बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब देखने वालों को मेरे यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है फंडामेंटल राइट्स ऑफ एवरी पाकिस्तानी अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। ये वो राइट्स हैं जिनसे हर पाकिस्तानी को अवेयर होना चाहिए। हर छोटे से छोटे बच्चे को भी इनके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। हमारे यहाँ पाकिस्तान में तो काफ़ी हमारे बुज़ुर्ग चले गए हैं, उनको भी इनके बारे में पता नहीं था। हालांकि हर बच्चे को इसके बारे में इल्म होना ज़रूरी है। यहाँ तक कि इन राइट्स को सिलेबस में भी शामिल किया जाए। छोटे बच्चे 3, 4, 5 क्लास के जो भी हैं उनके सिलेबस में इनको शामिल किया जाए। इनको शामिल करने के क्या फ़ायदे होंगे कि अपनी सोसाइटी में जो है क्राइम जो रेशो है वो कम हो जाएगा, इलीगल एक्टिविटीज़ जो हैं वो बंद हो जाएंगी, हर बंदा अवेयर हो जाएगा। और बेसिक राइट कौन से हैं वो हमारे पास आर्टिकल से हैं 8 से लेकर 28 तक। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का जो 1973 का है उसमें आर्टिकल 8 से लेकर 28 तक सिर्फ और सिर्फ बेसिक राइट्स ऑफ द एवरी सिटीज़न है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आर्टिकल 8 to 28 और द फंडामेंटल राइट्स ऑफ एवरी पाकिस्तानी। तो सबसे पहला जो आर्टिकल है वो है आर्टिकल नंबर 8। वो क्या कहता है? वो ये कहता है डेडिकेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स टू बी वाइड। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ऐसा कोई कानून बनता है जो आपके बुनियादी हकों के खिलाफ है तो उसको वाइड माना जाएगा। आर्टिकल नंबर 9 क्या कहता है? आर्टिकल नंबर 9 कहता है ईच सिटीजन हैव राइट टू लाइफ फ्रीडम। हर पाकिस्तानी को आज़ाद ज़िंदगी गुजारने का हक हासिल है। आर्टिकल नंबर 10 क्या कहता है? आर्टिकल नंबर 10 ये कहता है कि सेफ गार्ड एज टू अरेस्ट एंड डिटेंशन। अगर कोई जुर्म करता है उसको अरेस्ट किया जाता है तो उसको 24 घंटों के अंदर कोर्ट में पेश किया जाएगा। आर्टिकल नंबर 10A क्या कहता है? आर्टिकल नंबर 10A कहता है राइट टू फेयर ट्रायल। अगर कोई अरेस्ट होता है तो उसको ये हक हासिल है वो अपने लिए एक वकील हायर करे जो इसका मुकदमा लड़े। आर्टिकल नंबर 11 क्या कहता है? आर्टिकल नंबर 11 ये कहता है कि स्लेवरी फोर्स्ड लेबर आर प्रोहिबिटेड। किसी को गुलाम बनाकर रखना, किसी से ज़बरदस्ती मजदूरी वगैरह करवाना ये भी मना किया गया है आर्टिकल नंबर 11 के तहत। आर्टिकल नंबर 12 क्या कहता है? प्रोटेस्ट अगेंस्ट रिट्रोस्पेक्टिव पनिशमेंट। मतलब किसी को भी हम अपनी तरफ से सज़ा नहीं दे सकते। जैसे पुराने दौर में होता था कि भाई किसी ने अगर चोरी की तो उसके हाथ काट दिए जाएंगे, इस दौर में ये नहीं होगा। आर्टिकल नंबर 13 क्या कहता है? आर्टिकल नंबर 13 कहता है कि प्रोटेक्शन अगेंस्ट डबल पनिशमेंट। किसी को हम 2 बार पनिशमेंट नहीं दे सकते। अगर किसी ने कोई जुर्म किया है तो उसको उसकी सज़ा एक बार ही मिलेगी, 2 बार सज़ा नहीं मिलेगी। आर्टिकल नंबर 14 क्या कहता है? इनवालिबिलिटी ऑफ डिग्निटी ऑफ मैन। कि हर पाकिस्तानी का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो अपने दूसरे भाई की इज़्ज़त करे, उसको एक सेल्फ रेस्पेक्ट दे। जैसे अक्सर आपने देखा होगा अगर किसी के पास अगर रिक्शा है और दूसरे के पास कार है तो कार वाला किसी को लानत देकर चला जाता है। ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। इसके खिलाफ आप आर्टिकल नंबर 14 वैलिड तरीके से लागू कर सकते हैं। तो हर किसी को अपनी सेल्फ रेस्पेक्ट देना हर पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। आर्टिकल नंबर 15 क्या कहता है? फ्रीडम ऑफ मूवमेंट। हर पाकिस्तानी को यह हक हासिल है कि वो पाकिस्तान में कहीं भी जाकर रह सकता है, किसी भी सूबे में जाकर रह सकता है। आर्टिकल नंबर 16 क्या कहता है? आर्टिकल नंबर 16 कहता है फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन और यूनियन। हर पाकिस्तानी को यह हक हासिल है कि वो अपनी कोई एसोसिएशन या यूनियन बना सकता है। आर्टिकल नंबर 17 क्या कहता है? कि फ्रीडम ऑफ ट्रेड, बिजनेस और प्रोफेशन। हर पाकिस्तानी को यह हक हासिल है कि वो कहीं भी जाकर ट्रेड कर सकता है, बिजनेस कर सकता है। आर्टिकल नंबर 18 आर्टिकल नंबर 18 हमारे पास आर्टिकल क्या कहता है? फ्रीडम ऑफ असेंबली। कि कोई भी पाकिस्तानी कहीं भी जाकर असेंबल होकर किसी अपने राइट इशू के लिए असेंबल हो सकते हैं, अपने राइट्स हासिल कर सकते हैं, मगर इसमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, उनको फॉलो करना होता है। आर्टिकल नंबर 19 आर्टिकल 19 क्या कहता है? फ्रीडम ऑफ स्पीच, एक्सप्रेशन और प्रेस। हर पाकिस्तानी को
آزادی حاصل ہے کہ وہ کچھ بھی بول سکتا ہے، اپنے آئیڈیاز کا ایکسپریس کر سکتا ہے، مگر وہ کہیں بھی اپنے آرمی کے خلاف نہ ہو، جو بھی گورنمنٹ کے ادارے ہیں ان کے خلاف نہ ہو۔ آرٹیکل نمبر 19A کیا کہتا ہے؟ رائٹ ٹو انفارمیشن ان آل میٹرز آف پبلک امپورٹنٹ سبجیکٹ ریگولیشن اینڈ ریزنیبل ریسٹرکشنز اینڈ امپورٹ بائی لا، یعنی کہ ہر پاکستانی کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنی گورنمنٹ سے، نمائندوں سے پوچھ سکتا ہے، کوئی بھی انفارمیشن لے سکتا ہے، مگر اس میں کچھ ریسٹرکشنز ہیں۔ جیسے اگر کوئی پاکستانی یہ جاننا چاہے کہ گورنمنٹ سے سی پیک کی کوئی ہمیں انفارمیشن دے، کچھ سیکریٹس انفارمیشن ہوتی ہیں جو گورنمنٹ اپنے پاس رکھتی ہے، تو ہر سیکریٹ انفارمیشن آؤٹ نہیں کی جاتی۔ اب ہم پڑھتے ہیں آرٹیکل نمبر 20 کو۔ آرٹیکل 20 کیا کہتا ہے؟ فریڈم ٹو پروفیس ریلیجن اینڈ مینیج ریلیجیس انسٹیٹیوشن، ہر پاکستانی کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے انسٹیٹیوشنز قائم کر سکتا ہے، ہر ریلیجن والا کوئی مندر مسجد بنا سکتا ہے۔ آرٹیکل 21 کیا ہے؟ سیف گارڈ اگینسٹ ٹیکسیشن فار پرپز آف اینی پرٹیکولر ریلیجن، کسی بھی مذہب کے خلاف کسی کے زیادہ کم یا زیادہ ٹیکس نہیں لے سکتے، ہر کسی کو برابر ٹیکس پیڈ کرنا ہوگا۔ آرٹیکل 22 کیا کہتا ہے؟ سیف گارڈ ایز ٹو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ان ریسپیکٹ آف ریلیجن ایٹیسی، ہر کسی کے مذہب کی حفاظت کرنا برابر کرنی ہوگی۔ آرٹیکل نمبر 23 کیا کہتا ہے؟ پروویژن ایز ٹو پراپرٹی، ایوری سٹیزن شیل ہیو رائٹ ٹو ایکوائر، ہولڈ اینڈ ڈسپوز آف پراپرٹی ان اینی پارٹ آف پاکستان سبجیکٹ ٹو دا کنسٹیٹیوشن اینڈ اینی ریزنیبل ریسٹرکشنز امپوزڈ بائی لا ان دا پبلک، ہر پاکستانی کو حق حاصل ہے کہ وہ کہیں بھی پراپرٹی خرید کر سکتا ہے، مگر اس میں کچھ ریسٹرکشنز ہیں، ان کو فالو کرنا ہوگا۔ آرٹیکل نمبر 24 کیا کہتا ہے؟ پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس، اور گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ ان رائٹس کو، اپنے پراپرٹی کو حفاظت کرے گی جو پراپرٹی عوام خریدے گا۔ آرٹیکل نمبر 25 کیا کہتا ہے؟ ایکویلٹی آف سٹیزن، ہر پاکستانی کو برابر کے حق حاصل ہوں گے۔ آرٹیکل نمبر 27 کیا کہتا ہے؟ نان ڈسکریمنیشن ان ریسپیکٹ آف ایکسیس ٹو پبلک، ہر پاکستانی کو کسی کو بھی ڈسکریمنیشن کے لحاظ سے نہیں دیکھا جائے گا۔ آرٹیکل نمبر 26 کیا کہتا ہے؟ 27 سیف گارڈ اگینسٹ ڈسکریمنیشن ان سروسز، مطلب کوئی بھی اگر گورنمنٹ کی جاب وغیرہ آتی ہے تو ان میں کوئی بھی ڈسکریمنیشن نہیں کیا جائے گا، میرٹ پر جو بھی فیصلہ ہوگا میرٹ پہ کیا جائے گا۔ آرٹیکل نمبر 28 کیا کہتا ہے؟ پریزرویشن آف لینگویج اینڈ اسکرپٹ اینڈ کلچر، ہر کسی کی زبان کا، مذہب کا، کلچر کا خیال رکھا جائے گا۔ آج کا ہمارا یہی تھا ویڈیو، انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں اگلے کسی اور ویڈیو میں کسی اور ایشو کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔